बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सप्तैन। ये है मेरा यूट्यूब चैनल। पसंद करें तो सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, दो अहम केसेस और इन दोनों अहम केसेस में अहम पेशरफ्त, इस बारे में मैं आपको अपडेट करूंगी। एक केस मोटिव ज़्यादती केस है और इस केस में कुछ ख़ास बातें हुई हैं, कुछ ख़ास डेवलपमेंट्स हैं जिनके बारे में मैंने आपको बताना है। और पहली बार ख़ातून जो हैं वो अब अदालत के सामने, वो भी अपने बच्चों के साथ पेश हुई हैं और इसमें क्या हुआ और अदालत के रिमार्क्स यहाँ पर क्या थे। और यहाँ पर आबिद मली और शफकत बग्गा जो है, इन्होंने एक बड़ा जो काम है वो ये किया कि इससे पहले जो तमाम तर तफ्तीश में वो मानते रहे थे, अब उन्होंने अदालत में सेहत जुर्म से इनकार कर दिया। इस बारे में मैं आपको बताऊंगी इस केस की डिटेल्स कि ये मामला कहाँ पहुँचा है और कितनी एक सज़ा हो सकती है इस केस में, ये भी आपको बताऊंगी। उसके बाद दूसरा जो केस है वो लाहौर कॉलेज गर्ल केस है और लाहौर कॉलेज गर्ल केस में जावेद इकबाल रांझा की अदालत में सेशन जज है, उनकी अदालत में एक अहम फैसला जारी किया गया है। इस बारे में आपको मैंने बताना है। और चालान जो है सो क्यों नहीं पुलिस की जानिब से पेश किया जा रहा, इसके पीछे खास मकसद क्या है, उसकी कलाई भी खुल गई है, वो भी आपको बताऊंगी। पहले आ जाते हैं मोटिव ज़्यादती केस की तरफ। आपको याद ही होगा आबिद मली और शफकत बग्गा। आबिद मली जो शहर शहर भागता फिरता रहा, उसके बाद ये पकड़ा गया, उसके बाद इसने एतराफ़ जुर्म भी किया, DNA के मुताबिक भी इसका सैंपल जो है वो मैच किया था। ये तमाम तर चीज़ें तो हुई ही थी। उसके बाद ख़ातून ने आकर जिस तरह शनाख्त परेड का जो एक अमल था, 2 दफ़ा आई उन्होंने शनाख्त परेड भी की, उसमें भी उन्होंने इनको ही दोनों को नामज़द किया। इसके बाद अब मामला जो है वो अदालत में, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में, और जेल कैंप के अंदर ही इसकी समाअत हो रही है। और सख्त सिक्योरिटी के हिसार में खातून जो है अपने बच्चों समेत यहाँ पर आई हैं। बहुत से लोग ये कहते रहे थे कि खातून मुल्क छोड़कर चली गई हैं। वो बीच में गई थी ज़रूर, लेकिन वो पाकिस्तान में ही मौजूद हैं। इस केस को वो अब प्रॉपर्ली परसू भी कर रही है और मकसद ये है कि मुल्ज़िमान को करारवा की सज़ा दी जाए। अब इस केस में इंस्पेक्टर मोहम्मद सलीम जो है, जो कि तफ्तीश कर रहे हैं, और DNA करने वाला जो है उस शख्स का बयान भी आज रिकॉर्ड किया गया। करीबन आज नहीं, जो गुज़िश्ता समाअत हुई है उसमें, और तकरीबन 15 के करीब जो गवाहान हैं उनके बयानात जो हैं वो कलमबंद किए गए। 5 घंटे से ज़ायद ये समाअत जो अदालत में जारी रही और ये खातून 3 से साढ़े 3 घंटे अपने बच्चों के साथ वहाँ कैंप जेल में सख्त सिक्योरिटी के हिसार में वहाँ पर मौजूद रही। अब ये क्या होता है कि खातून जो है, इनका बयान जो है वो तो रिकॉर्ड किया गया, लेकिन इनके बच्चे जो हैं जो वहाँ पर मौजूद थे उनको कमरे से बाहर रखा गया, बच्चों से बयान नहीं लिया गया, ना ही बच्चों से कोई सवाल जवाब इस बारे में किए गए। लेकिन खातून ने एक बार फिर से इनकी शनाख्त भी की है और अब इस दफ़ा, इससे पहले तो उन्होंने जेल भी की थी, अब अदालत के सामने भी उन्होंने शनाख्त की है। तो ये दूसरी बार जो है ये अमल मुकम्मल हुआ। अब इस केस में जो एक और अहम पेशरफ्त है वो ये है कि आबिद मली और शफकत बग्गा ने सेहत जुर्म से इनकार कर दिया। सेहत जुर्म से इनकार करने का मकसद ये है कि उन्हें कोई गुंजाइश मिल जाए। आपको याद होगा कि आबिद मली का जो बाप है, उसने जब इंटरव्यू दिया था, मुख्तलिफ चैनल्स के लोग उसके पास जब गए थे, तब उसने इकरार किया था इससे पहले भी जो कार्रवाइयाँ आबिद करता रहा था और जिस तरह से इसी तरह के एक केस में वो पकड़ा भी गया था और फिर ख़ानदान वाले जो है वो सारे इसके साथ खड़े हुए थे, उन्होंने मामलात बीच में पढ़ के ख़त्म करवाए थे और ये एक बार फिर जो है रिहा हुआ था। इस वक्त भी ये जेल में था, इससे पहले जेल से छूटते साथ ही इसने फिर एक बार फिर ऐसी बड़ी कार्रवाई की थी। तो हर दफ़ा इस तरह की कार्रवाइयाँ करता और छुटता रहा है। इस वजह से इन तमाम तर मामलात से आगाह है और एक बार फिर सेहत जुर्म से इनकार करने का मकसद ये है कि इन्हें कोई छूट मिल जाए। आपको याद होगा कि इनाम जो रखा गया था, तो इसके बाप का मुतालबा था कि इनाम तो उसको मिलना चाहिए कि उसने पकड़वाया है, जबकि पूरी इसके पीछे एक प्लानिंग थी कि इनाम की जो रकम मिलेगी उसे देना दिलाना करके अपने बेटे को भी छुड़वाएगा, कुछ खुद भी हासिल करेगा। इसी वजह से इसका बेटा इसके पास आया था और ये पूरी एक प्लानिंग के तहत ये सारा काम किया गया था। लेकिन उसकी उम्मीदों पर पानी फिर गया और उसे कोई रकम जो है इसमें से हासिल नहीं हो सकी। लेकिन अभी भी इसका ख़ानदान और इसकी फैमिली जो है इसको किसी न किसी तरह से बचाना चाहती है। 7 से 10 साल तक की कैद इस मामले पर इसको हो सकती है। ये अभी जो वकला है उनसे जो बातचीत हुई है उनका ये कहना है। अलबत्ता ये जो आज जो गुज़िश्ता समाअत हुई है उसके अंदर खातून का बयान रिकॉर्ड हुआ, 15 गवाहान के बयानात कलमबंद हुए। 5 घंटे से ज़ायद जारी रहने वाली इस कार्रवाई के दरमियान जो बयानात सामने आए हैं उसमें खातून का वो बयान है, पूरा मुकम्मल बयान जो उन्होंने एक बार फिर से रिकॉर्ड करवाया, किस तरह से वो लिंक रोड पर जा रही थी और उनकी गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हुआ। पेट्रोल ख़त्म होने के बाद गाड़ी उन्होंने किस तरह से साइड पे लगाई, चारों इंडिकेटर्स ऑन कर दिए ताकि एक इशारा मिले कि गाड़ी में कोई प्रॉब्लम है। उसके बाद ये दोनों अफराद जो है ये वहाँ पर पहुँचे, गाड़ी के शीशे बजाए, किस तरह से इन्होंने शीशा नीचे नहीं किया, उन्होंने शीशा तोड़ा, इन्होंने बच्चों को बाहर घसीटा, फिर बच्चों की वजह से इनको बाहर आना पड़ा और जिस तरह से ज़ेवरात उन्होंने लूटे और जो तमाम तर कार्रवाई हुई, एक बार फिर ये पूरी तफसील जो है इस खातून ने वहाँ पर बताई। इससे पहले मैं आपको बता चुकी हूँ गुज़िश्ता समाअत में, इससे भी पिछली समाअत में
ڈولفن کے اہلکار اور دیگر اور جو تفتیشی افسران ہیں ان کے بیانات بھی ریکارڈ کیے گئے ہیں، ان سے جرح بھی ہونی ہے اور ابھی یہ پروسیس جو ہے یہ جاری و ساری ہے۔ مزید جو ڈیٹیلز آئیں گی اس بارے میں آپ کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی۔ البتہ صحت جرم سے انہوں نے انکار کیا ہے اور اس کے پیچھے مقصد آپ جانتے ہیں کیا ہے۔ اگلے کیس کی طرف میں آتی ہوں۔ اگلا کیس ہے لاہور کالج گرل کے حوالے سے۔ بہت ہی اہم فیصلہ جو ہے جاوید اقبال رانجھا جو کہ سیشن جج ہے، انہوں نے ایڈیشنل سیشن جج ہے، انہوں نے جاری کیا ہے اور ایک سنگ میل میں کہوں گی اس کیس میں ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اور اس کیس کو جو ایک تھوڑا سا خراب کرنے کی کوشش جو کی جا رہی تھی اسے بھی اب کسی حد تک روکا گیا ہے، میں آپ کو وہ بھی تفصیل بتاتی ہوں۔ 302 قتل کا آفینس ہے بیسیکلی، اور یہ ملزمان کی پوسٹ اریسٹ بیل یعنی کہ ان کی ضمانت کے حوالے سے یہ درخواست تھی، اور اس آرڈر کے اندر کیا کہا گیا وہ بڑا اہم ہے آپ کے لیے جاننا، تو پہلے میں وہ آپ کو بتاتی ہوں، پھر میں نے آپ کو بتانا ہے کہ چالان جو ہے کیوں نہیں پیش کیا جا رہا ہے، اس کے پیچھے مقصد بڑا کیا ہے۔ تو سب سے پہلے میں آ جاتی ہوں کہ یہ پوسٹ اریسٹ بیل کی درخواست کے اوپر کیا ہوا اور آرڈر کیا جج صاحب نے جاری کیا۔ جج صاحب نے ضمانت کی پٹیشن جو ہے وہ مسترد کر دی، اور بہت ہی اہم ریمارکس ہے انہوں نے کہا کہ یہ آفینس ناقابل ضمانت ہے، وچ از ایکسلنٹ، بہت ایک اچھی اور اہم پیش رفت ہے کہ یہ آفینس ناقابل ضمانت ہے۔ یہ 4 افراد جو ابھی گرفتار ہے یہ گرفتار ہی رہیں گے، اسامہ اس کا دوست، وہ ڈاکٹر اور دائی، یہ چاروں کے چاروں جو ہے یہ ابھی گرفتار ہی رہیں گے، ان کو ضمانت نہیں دی جائے گی۔ اس کیس کی جو آرڈر ہے جو اس کے اندر جو باتیں درج ہے اس کے اندر جس طرح سے یہ بتایا گیا کہ کس طرح سے اسامہ جو ہے یہ لڑکی کو لے کر وہاں اسپتال پہنچا، CCTV سے اس کی شناخت ہوئی، اور یہ تمام لوگ جو اس کیس سے جڑے ہوئے ہیں، یہ چیزیں جو ہیں ان سے جو ریکور ہوئی اس کا بھی ذکر ہوا، اور وہ گاڑی جو ریکور ہوئی اس کا بھی ذکر ہوا، اور ٹیچنگ ہاسپٹل میں جو لڑکی کو لایا گیا جس سزوکی گاڑی میں لایا گیا، اور سہولت کاروں کا بھی ذکر کیا گیا اس آرڈر میں، اور فائنلی اس آرڈر میں آخر میں یہ کہا گیا کہ یہ آفینس ناقابل ضمانت ہے، انہیں ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ البتہ وہ جو ڈاکٹر ہے ڈاکٹر عبداللہ ابھی تک فرار ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ڈاکٹر عبداللہ جو ہے وہ کچھ تیاریاں کر رہا ہے اس کیس کو ویک کرنے کے حوالے سے۔ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ 11 سے 12 وکیل جو ہے اسامہ کو آ کر مل چکے ہیں جیل میں، لیکن اس کے گھر سے ابھی تک کوئی بھی نہیں آیا، یہاں تک کہ اس کا ماموں جو کہ اس کے ساتھ کاروبار کرتا ہے، کاروبار جو اسامہ کا ہے وہ تک اس سے ملنے کے لیے نہیں آیا۔ البتہ لڑکی کے پیسے جو ہے وہ جو خرچ ہو گئے اس کے بعد جو باقی بچے وہ سب اسامہ سے ریکور ہو گئے۔ اب میں اگلی چیز کی طرف آتی ہوں کہ چالان جو ہے وہ کیوں نہیں پیش کیا جا رہا۔ اب DNA رپورٹ کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں ابھی کچھ دن ہے اور ابھی مزید انتظار کیا جا رہا ہے، کہ امید تھی کہ ابھی آ جانا چاہیے تھا DNA رپورٹ اس سماعت میں، لیکن ابھی تک DNA رپورٹ جو ہے وہ نہیں آئی۔ جب عدالت میں پولیس کو چالان پیش کرنا تھا تو انہوں نے یہ کہا کہ چالان تو تیار ہے لیکن ہم چالان ابھی پیش نہیں کر رہے۔ جب ان سے باہر کورٹ روم کے سوال کیا گیا کہ کیوں نہیں چالان پیش کیا، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کے وکلاء نے ان کو یہ گائیڈ کیا ہے کہ ابھی چالان پیش نہ کیا جائے، کیونکہ اس کی بڑی وجہ ہے کیونکہ ابھی تک DNA رپورٹ نہیں آئی۔ DNA رپورٹ اگر نہیں آئے اور چالان پیش کر دیا جائے تو اس سے ملزمان کو فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ ایک بار پھر دہراؤں گی کہ اگر DNA رپورٹ نہ آئی ہو اور اگر چالان پیش کر دیا جائے تو اس سے ملزمان کو فیور ملے گا، اس لیے DNA رپورٹ کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ DNA رپورٹ کے بعد جب یہ چالان پیش کیا جائے گا تو اس سے ملزمان کو فیور نہیں ملے گا۔ تو یہ تمام تر حالات و واقعات ہیں ان دو کیسز کے حوالے سے۔ میں آپ کو ہر اپنے اس کیس کے حوالے سے جس کے اوپر مزید اپڈیٹس ریکوائرڈ ہوتی ہیں اپڈیٹ کرتی رہتی ہوں، اس میں بھی آپ کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی۔ آپ کے سوالوں کا جواب یقیناً آپ کو مل گیا ہوگا، مزید بھی جو کچھ ہوگا آپ تک پہنچا دیا جائے گا۔ مجھے بحرین سبتین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔